बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं नुमान मोहम्मद ख़ान बुज़दार एडवोकेट और आप देख रहे हैं बुज़दार लॉ फर्म। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल बुज़दार लॉ फर्म सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे रिक्वेस्ट है इसको सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आपको टाइम पर मिल सके। आपसे ये भी रिक्वेस्ट है कि बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशंस आ सकें। मेरा यह ईमान है, आप जो चीज़ बांटेंगे वही मिलेगी, आप खैर बांटेंगे खैर मिलेगी। आज जो इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ वो इन्फॉर्मेशन है बातिल शादी के मुतालिक, कि बातिल शादी क्या होती है या फिर डिग्री ऑफ प्रोहिबिटेड रिलेशनशिप क्या होता है। और मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि बातिल शादी या डिग्री ऑफ प्रोहिबिटेड रिलेशनशिप के नतीजे में जो रिश्ता या शादी होती है वो कानून और इस्लाम के मुताबिक सही नहीं है, और उस रिश्ते को हम वाइड कहते हैं, उसको हम बातिल कहते हैं। बहुत सारे लोगों के बहुत सारे सवालात होते हैं, जहाँ पर किसी भी रिश्ते के अंदर कोई कॉम्प्लिकेशंस आती हैं तो लोग हमसे मशवरा करते हैं। लेट्स से बाद दफ़ा लोग ये मशवरा करते हैं कि मेरे वालिद साहब की 2 शादियां हैं, दोनों जो मदर्स हैं वो मुख्तलिफ हैं, तो क्या हम शादी कर सकते हैं। इस तरह के सवालात जब भी कोई कॉम्प्लिकेशंस हों तो लोग हमसे मशवरा करते हैं कि क्या हम शादी कर सकते हैं या नहीं कर सकते। इसी तरह का एक मसला जो कि बातिल शादी या डिग्री ऑफ प्रोहिबिटेड रिलेशनशिप के मुतालिक है वो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। मेरे पास एक क्लाइंट आया, वो एक रिक्शा ड्राइवर था। उसका रिक्शा पुलिस ने कागजात ना होने की वजह से रोक कर बंद कर दिया। वो हमारे चैम्बर बुज़दार लॉ फर्म आया और हमने उसकी लीगल हेल्प करते हुए सुपरदारी पर रिक्शा उसको वापस दिला दिया। रिक्शा लेके जाने के 2 या 3 दिन के बाद उसकी मेरे पास कॉल आ गई। उसका ये मौक़िफ़ था कि मैं दूसरी शादी करना चाह रहा हूँ बदरिया कोर्ट, तो मुझे आप प्रोसीजर बताएं। मैंने जब उनसे पूछा कि आप कैसे शादी करना चाह रहे हैं, जहालत की इंतहा देखें। उस शख्स ने कहा कि मैं अपनी सगी साली के साथ शादी करना चाह रहा हूँ। मेरे पूछने पर उसने मुझे बताया कि मेरी बीवी मेरे निकाह में है और हयात है, उसकी मौजूदगी में मैं अपनी सगी साली से शादी करना चाह रहा हूँ, वो भी बदरिया कोर्ट। आप मुझे बताएं कि इसका क्या प्रोसीजर होगा। ये एक बहुत ही शर्मनाक बात है जो मैं आपके साथ आज डिस्कस कर रहा हूँ, लेकिन मजबूरी ये है, अलमिया ये है कि पाकिस्तान के अंदर ऐसे केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं। इस बात पर चुप भी रहा जा सकता था, इस बात को छुपाया भी जा सकता था। पहले मैंने सोचा कि ऐसी शर्मनाक बात मैं डिस्कस ना करूं, क्योंकि ये एक ऐसी बात है जो बंदा घर के अंदर अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ, अपने बहन भाइयों के साथ, अपनी बीवी के साथ, अपने बच्चों के साथ डिस्कस नहीं कर सकता, तो ऐसी बात कैसे बयान की जाए या उस पर कैसे एनालिसिस किया जाए या कैसे कानून बताया जाए। लेकिन बहुत सोचने के बाद मैंने सोचा कि ऐसी घटिया और शर्मनाक बात पर और शर्मनाक हरकत पर पर्दा डालकर उसके अंदर मज़ीद खराबियाँ पैदा हो सकती हैं। आज हम बात करेंगे वाइड या बातिल शादी या डिग्री ऑफ प्रोहिबिटेड रिलेशनशिप पर। अगर इसकी बात की जाए तो स्पेशल मैरिज एक्ट 1955 जो है उसका सेक्शन 2B इसको डिस्क्राइब करता है। स्पेशल मैरिज एक्ट 1955 का जो सेक्शन 2B है उसके अंदर प्रोहिबिटेड रिलेशनशिप्स जो हैं वो रिलेशनशिप्स जहां आप शादी नहीं कर सकते
جہاں پر ڈگری آف پروہیبٹڈ ریلیشن شپ پایا جاتا ہے وہ بتایا گیا ہے۔ اور میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ ویسے تو شادی کہیں منع نہیں ہے کہ آپ کر سکتے ہیں، شادی کوئی پروہیبٹڈ چیز نہیں ہے، لیکن کچھ رشتے ایسے ہیں جہاں پر میرج کو ڈسکریج کیا گیا ہے، جہاں پر پروہیبٹ کیا گیا ہے، اور یہ پروہیبٹ نہ صرف لا میں، قانون میں کیا گیا ہے، بلکہ اسلام کے اندر بھی کیا گیا ہے۔ اسپیشل میرج ایکٹ 1955 کے سیکشن 2B کے تحت اس ڈگری آف پروہیبٹڈ ریلیشن شپ کو 2 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ پہلا حصہ یہ کہتا ہے کہ اگر آپ ایک ہی لڑی سے ہیں، ایک ہی باپ ہے، ایک ہی ماں ہے، تو آپ اس کو شادی نہیں کر سکتے، وہ پروہیبٹڈ ہے۔ دوسرا حصہ اس کا یہ کہتا ہے کہ اگر ماں ایک ہے، باپ مختلف ہے، تو پھر بھی آپ شادی نہیں کر سکتے، یہ بھی منع ہے۔ ایک ہوتا ہے فل بلڈ ریلیشن شپ۔ فل بلڈ ریلیشن شپ یہ ہوتا ہے کہ ماں بھی سیم ہے، باپ بھی سیم ہے، اس کے اندر بھی آپ شادی نہیں کر سکتے، یہ بھی ڈگری آف پروہیبٹڈ ریلیشن شپ میں پایا جاتا ہے۔ ایک ہوتا ہے ہاف ریلیشن شپ۔ ہاف ریلیشن شپ یہ ہوتا ہے کہ باپ جو ہے وہ مختلف ہے، ماں سیم ہے، اس میں بھی شادی نہیں کر سکتے۔ ایک ہے یوٹرین۔ یوٹرین میں یہ ہے کہ باپ سیم نہیں ہے لیکن ماں سیم ہے، اس میں بھی آپ شادی نہیں کر سکتے۔ میں آپ کو بتاتا چلوں، اسلام کے اندر بھی اپنی بیوی کی موجودگی کے اندر اپنی سالی سے شادی کرنے کو منع کیا گیا ہے، پروہیبٹ کیا گیا ہے۔ قرآن پاک کے اندر سورۃ النساء میں جو آیت نمبر 23 اور 24 ہے، اس کے اندر یہ بیان کیا گیا ہے، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ یہ بھی حرام ہے کہ تم 2 بیویوں کو اپنے نکاح میں رکھو سوائے اس کے کہ باعث رسول سے پہلے جو کچھ ہو چکا۔ اسلام کے اندر اس کو حرام قرار دیا گیا ہے، اس کو باطل قرار دیا گیا ہے۔ اپنی ایک بیوی کی موجودگی کے اندر اگر وہ زندہ ہے، وہ حیات ہے، آپ دوسری اس کی سالی کے ساتھ شادی نہیں کر سکتے۔ ہائی کورٹ کا بھی ایک بہت بڑی لینڈ مارک ججمنٹ ہے، 2011 YLR اور پیج 2922، اس کے اندر اس کو زنا قرار دیا گیا ہے۔ ایسا شخص جو اپنی بیوی کی موجودگی کے اندر اپنی بیوی کے ہوتے ہوئے اس کی سگی بہن سے شادی کرتا ہے یا اس کی سگی بہن سے ریلیشن شپ بناتا ہے تو یہ زنا کے زمرے میں آتا ہے، اس کو زنا قرار دیا گیا ہے، اور ایسا شخص سیکشن 376 پاکستان پینل کوڈ کا مرتکب ہوتا ہے۔ اور ہمیں معاشرے کے اندر کردار ادا کرنا چاہیے کہ ایسی جو بھی حرکات ہو کو رپورٹ ہونا چاہیے۔ آپ کو اس لیکچر کے بارے میں یا کوئی بھی لیگل ہیلپ چاہیے تو آپ میرے نیچے دیے گئے واٹس ایپ نمبر کے اوپر رابطہ کر سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔